बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मर्दों में कोई दिलचस्पी नहीं रखती थी, फिर भी ख़ानदान वालों ने ज़बरदस्ती मेरी शादी करवा दी। पर अजीब बात यह थी कि शोहर भी मुझसे दूर दूर रहता। मैं खुश थी कि चलो अच्छी बात है, शोहर के घर रोज़ एक नकाब वाली लड़की आती जिसे मेरी दोस्ती होगी। हम रोज़ मिलते, बातें करते। पर एक दिन इस लड़की का नकाब हटा तो दिल हलक में आ गया। वो तो मेरा नाम साइमा है। मेरे माँ बाप को अल्लाह ने 5 बेटों से नवाजा, लेकिन फिर भी उनको बेटी की ख्वाहिश थी। फिर अल्लाह ने इन पर करम किया और मैं पैदा हुई। लेकिन मैं सारी ज़िंदगी अपने भाइयों के साथ रही, इनके साथ खेलती थी, कपड़े भी उन्हीं जैसे पहनती, इसलिए मुझ में इन जैसी हरकतें आना शुरू हो गई। थोड़ी देर हुई तो अपने भाइयों के साथ आना जाना कम हो गया। अम्मी ने कहा कि अब वो जहाँ मर्जी जाए, तुम साथ नहीं जाओगी, तुम्हारा काम घर में बैठना है। लेकिन मैं कभी कभी उनकी मोटरसाइकिल लेकर निकल जाती और कपड़े भी उन जैसे पहन लेती। मोटरसाइकिल चलाना भी मुझे भाई ने ही सिखाया था। मेरी उम्र 18 साल हुई तो अम्मी ने कहा कि इसकी शादी करनी है। शादी के नाम पर ही मुझे नफरत थी। मैं बिल्कुल भी शादी नहीं करना चाहती थी। शादी करके खाना पकाओ, बच्चे संभालो, मैं ऐसी ज़िंदगी नहीं चाहती थी। मुझे तो अभी बहुत कुछ करना था। लेकिन अम्मी ने रिश्ते देखने शुरू कर दिए। मैंने घर में शोर डाला कि मरती मर जाऊंगी, लेकिन शादी नहीं करूंगी। मुझे शादी नहीं करनी, किसी भी कीमत पर नहीं करूंगी। मैंने अपने घर वालों को सब बता दिया कि मुझे मर्दों में कोई दिलचस्पी नहीं है। और घर वालों ने कहा, फिर क्या, तुझे औरतों में दिलचस्पी है? तो मैंने कहा कि मुझे औरतों में भी दिलचस्पी नहीं है, लेकिन मुझे मर्दों में तो कोई दिलचस्पी नहीं, मुझे शादी नहीं करनी। मैंने बहुत शोर डाला। मेरी माँ ने तो मुझ पर हाथ तक उठाया और कहा कि तेरी शादी हम करवाएंगे, अगर तेरी मर्ज़ी से नहीं होगी तो तेरी मर्ज़ी के बगैर होगी। ऐसी बहुत सी लड़कियां हैं जिनकी शादियां उनकी मर्ज़ी के बगैर हो जाती हैं। अगर शादी नहीं करेगी तो हम तुझे जायदाद से निकाल देंगे। मेरे बाबा और भाईजान भी मुझ पर जान देते थे, लेकिन इस मामले में वो लोग भी नहीं बोले। उनका भी यही कहना था कि बेटा शादी तुमने करनी है, और 18 साल में तुम्हारी शादी कर रहे हैं, नहीं तो हमारे ख़ानदान में हर लड़की की शादी 16 साल से पहले कर दी जाती है। तुमको तो हमने बड़ी राहत दी है, अब इससे ज़्यादा नहीं दे सकते। ये भी भला कोई राहत थी? मैं तो अब दुआ करती थी कि कोई मसला ही बन जाए और मेरी शादी ना हो, लेकिन कोई भी मसला ना बना और मेरी शादी करवा दी गई। मेरे साथ अजीब मसला था। जब मैं खुद को लड़कियों के कपड़ों में देखती तो मुझे बहुत अजीब लगता था। मुझे लड़कों में कोई दिलचस्पी नहीं थी, मुझे किसी से भी शादी नहीं करनी थी। शादी के बारे में सोचकर मेरा दिमाग में उमंग नहीं जागती थी। लेकिन आज मैं दुल्हन बनी कमरे में बैठी तो रोने के सिवा कुछ नहीं कर सकती थी। भी यहाँ पे मैं रो नहीं रही थी क्योंकि मैं कमज़ोर नहीं थी। आंसू मेरी आंखों तक तो आए, लेकिन मैंने इनको बहने नहीं दिया। थोड़ी देर बाद मेरी सास कमरे में आ गई और कहने लगी कि बेटी, ये घर तुम्हारा है, तुमने इसको संभालना है। और इस तरह के लेक्चर मुझे अच्छी तरह याद हैं कि मुझे इनकी एक भी बात सुनाई नहीं दे रही थी, कि मैंने गौर भी नहीं किया। बस मैं चुप करके बैठी रही और वो बोल बाल के वहाँ से चली गई। थोड़ी देर बाद मेरा दूल्हा अंदर आया। मैंने इसको पहले भी देखा था, लेकिन कोई ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लिया था। दूल्हा साहब तो ज़रूरत से ज़्यादा ही हसीन थे, लेकिन मुझे इसकी खूबसूरती में कोई दिलचस्पी नहीं थी। इनका मुंह दिखाई का तोहफा मेरी तरफ बढ़ा और एक साइड टेबल पर बैठकर अपने जूते उतारने लगा। मैं भी इसकी तरफ नहीं देख रही थी। मुझे कहने लगा कि तुम सो जाओ, मैं 1 घंटे तक आता हूँ। शादी की रात कौन सा दूल्हा कहीं जाता है, और वो जो भी कर रहा था मुझे कोई परवाह नहीं थी। मैंने कहा ठीक है। मैं कपड़े वगैरह बदल के मेकअप उतार के सुकून से सो गई। अगले दिन फिर शोहर गायब था, मुझे नज़र ही नहीं आया शाम तक। शाम को कमरे में आकर साइड पर सोफे पर सो गया। मैं भी खुश थी कि चलो अच्छी ही बात है, अब मुझे वैसे भी यही चाहिए था। घर वाले घर आए तो पूछा कि बेटी खुश हो? मैंने कहा कि आपने ज़बरदस्ती मेरी शादी करवा दी, खुश कैसे हो सकती हूँ? मुझे उन्होंने समझाया और कहा, इस तरह की हरकतें यहाँ पर नहीं करना, लड़कियों की तरह ही रहना। ये तुम्हारा असल नाम है, तुम्हारा घर नहीं है, तुम्हारा एक शोहर है। अगर इसे तुम्हारी इस तरह की लाअवाली किस्म की हरकतों का पता चल गया तो वो तुम्हें कभी भी नहीं बख्शेगा, इसके दिल में घर नहीं कर पाओगी। अमीर लोग हैं, एक ही बेटा है उनका, जो है सब कुछ तुम्हारा ही है, ये घर, ये गाड़ियाँ, सब कुछ अच्छी जगह तुम्हारा रिश्ता कर दिया है। अब तुम सब कुछ बर्बाद ना कर लेना। हैरान तो मैं इस बात पर भी थी कि मैं तो चलो ऐसी ही थी, क्योंकि मुझे बंदों में कोई दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन मेरा शोहर क्यों मुझसे दूर दूर भाग रहा है? मैं तो खैर थी ही ऐसी, इसको क्या मसला था?
मैं देखने में बहुत खूबसूरत थी, कोई भी शख्स मेरी तरफ देखकर मेरा दीवाना हो सकता था। फिर मेरे शोहर को क्या मसला है? वो तो मेरी तरफ नज़र उठाकर भी नहीं देखता। इसकी नज़र हमेशा ही झुकी होती है। शादी को एक हफ्ता हो गया कि घर वालों ने शादी के तोहफे के तौर पर हमारे सामने हनीमून के टिकट रख दिए और कहा कि तुम लोगों को हम लोग हिंसा वादी में भेज रहे हैं 15 दिन के लिए। तुम लोग वहाँ आराम से रहो और एक दूसरे को समझ सको। बेटा हमारा बड़ा शर्मीला है, अल्लाह ने हमें बहू भी शर्मीली दे दी है। मैं तो शर्मीली नहीं थी, लेकिन मेरा शौहर ही मुझसे बात नहीं कर रहा था। कम अज़ कम बात तो कर सकता था, लेकिन अपने शौहर के साथ हिंजाबादी मैं बिल्कुल भी नहीं जाना चाहती थी। लेकिन मुझे लगा कि मेरी जान तो फंस गई है, मुझे जाना ही पड़ेगा। और पता नहीं 15 दिन कैसे गुजरेंगे। लेकिन तब रात को ही मेरे शौहर ने मुझे पहली दफ़ा बात की। इसने मुझसे बात ऐसे की जैसे मैं किसी बड़े से गवर्नमेंट के ऑफिस में बैठी हूँ और वो कोई काम करने वाला आया है। कहने लगा कि आपसे एक ज़रूरी बात करनी है, अगर आपको बुरा ना लगे। तो दरअसल मैं हनीमून पर नहीं जाना चाहता, मेरे अभी बहुत सारे काम हैं, हम फिर कभी चलेंगे। मैं तो पहले ही तैयार बैठी थी। मैंने कहा कि अंधा के मांगे दो दो आंखें। मैं भी बहुत थकी हुई हूँ, शादी ने मुझे भी बहुत थका दिया। लेकिन अपने अम्मी अबू से आपको ये बात खुद करनी होगी, क्योंकि अगर आप उनको पता चल गया मैंने इनकार किया है तो वो गुस्सा होंगे। मेरे शौहर ने कहा कि मैं सारे मामलात को खुद ही संभाल लूँगा, बस अब मुझे ये बताओ कि आपको ना जाने से कोई मसला तो नहीं। मैंने कहा कि मुझे कोई मसला नहीं है। उसने कहा कि बाद में आप मुझे कोई ताना तो नहीं देंगी कि मैंने तुम्हें हनीमून पर नहीं लेके गया। तो मैंने कहा मैं बिल्कुल भी आपको ताना नहीं दूंगी, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी, मुझे हनीमून पर नहीं जाना। वैसे अजीब ज़िंदगी थी हम दोनों मियाँ बीवी की। हमारी शादी को 2 हफ्ते होने वाले थे, लेकिन अभी तक हम ऐसे रहते जैसे दो अजनबी कमरे में रह रहे हों। शादी के बाद दूल्हा दुल्हन की कुछ दावतें होती हैं। दावतों पर मेरा शौहर भी जाने से इनकार कर देता और मैं भी कोई बहाना कर देती। जिस तरह मैं अपने शौहर से दूर भाग रही थी, उसी तरह शौहर मुझसे दूर भाग रहा था। और ये बड़ी अजीब बात थी, यहाँ तक कि घर वालों ने भी बातें करनी शुरू कर दी, और वो भी सरेआम। मेरी सास कहने लगी कि मेरा बेटा तो था ही शर्मीला, किसी के साथ ज़्यादा उठता बैठता नहीं था, आदम बाजार था। सोचा था कि बहू आएगी तो वो इसको ठीक कर लेगी, लेकिन बहू भी ऐसी ले आए जिसको किसी के साथ बात करने का कोई शौक ही नहीं है। यहाँ तक कि दोनों ने हनीमून पर जाने से भी इनकार कर दिया। मेरी बहन ने दावत करनी चाहिए तो वहाँ भी नहीं गए, ना कहीं सैर करने जाते हैं और ना किसी दावत पर जाते हैं। पता नहीं आजकल के लड़के लड़कियों को क्या हो गया है, कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही बदमाश और ज़रूरत से ज़्यादा ही शरीफ हैं। क्या करूँ, मेरी सास दिन भर वावेला करती रहती। अब घर वालों ने कहना शुरू कर दिया कि बच्चे हो जाने चाहिए तो दोनों ठीक हो जाएंगे। बच्चे कहाँ से होते हैं जब हमारे बीच में कोई रिश्ता कोई तल्लक ही नहीं था। वैसे भी मेरे शोहर को मुझ में कोई दिलचस्पी नहीं थी, पर दिल ही दिल में मैं इस बात पर बहुत खुश थी कि अच्छा है, इसको मुझ में दिलचस्पी नहीं। शादी के 2 हफ्ते हो गए थे। मैं तो रात को सो जाती, शोहर पता नहीं किस टाइम आता और किस टाइम जाता, मुझे कोई पता नहीं होता। और आते ही वो सोता भी सोफे पर ही था, इसलिए मुझे पता नहीं चलता था। एक दिन रात को मेरी आँख खुली तो मैं हैरान रह गई। एक लड़की मेरे कमरे में बैठी थी जिसने नकाब ओढ़ा हुआ था। मैं इसे देखकर चौंक पड़ी। मैंने कहा कि तुम कौन हो और यहाँ पर क्या कर रही हो मेरे कमरे में? तो कहने लगी कि मुझे यहीं पे बैठने दो, बड़ी मुश्किल में आई हूँ, मेरा कोई घर नहीं, लेकिन फिर भी सारा दिन सड़कों पर रहती हूँ और रात को यहाँ पर आ जाती हूँ। यहाँ पीछे ही जगह बनी हुई है तो मैं अंदर दाखिल हो जाती हूँ। पिछले दिनों इस घर में कोई शादी थी, इसलिए मैं नहीं आ पाई। पूरा दिन तो बाहर गुजर जाता है, लेकिन रात को सर्दी बहुत होती है। अब सर्दियों का मौसम आ गया, इसलिए मैं घर के अंदर आ गई। कमरा खाली देखा तो यहाँ पर साइड पर बैठ गई। मैंने कहा कि तुम्हारा दिमाग ख़राब है, तुम अकेली रहती हो, तुम किसी जगह काम क्यों नहीं कर लेती? ऐसी जगह काम करो जहाँ तुम्हें घर भी मिल जाए। आजकल तो लोगों के घरों में भी लड़कियाँ काम करती हैं और रात को वहीं सो जाती हैं। माना कि तुम अकेली हो, लेकिन तुम्हारे लिए सबसे ज़रूरी चीज़ तुम्हारी इज्जत है। अगर तुम इस तरह करती रहोगी लोगों को पता चल जाएगा। तो वो कहने लगी कि तुम भी तो इसी घर की हो, लेकिन तुमने तो मुझे बाहर जाने को नहीं कहा। तो मैंने कहा मैं नहीं कहूँगी, क्योंकि मैं एक लड़की हूँ, मैं तुम्हारा दर्द समझती हूँ। लेकिन मैंने इतना कहा तो वो रोने लगी कि मेरा दर्द तो कोई भी नहीं समझता।
اس نے اپنے ہاتھوں پہ بھی دستانے چڑھا رکھے تھے اور پیروں پر کالی جرابیں بھی۔ قد بھی اس کا کافی لمبا تھا۔ میں نے کہا کہ تم تو اچھی بھلی لڑکی لگتی ہو، کیا تم پڑھی لکھی نہیں ہو؟ کوئی کام ہی کر لو۔ اس نے کہا کہ میں پڑھی لکھی نہیں ہوں، دن بھر چھوٹے موٹے کام ہی کرتی ہوں، کھانا بھی مانگ کر کھاتی ہوں، پر رات ہوتی ہے تو فوراً ہی فکر مند ہو جاتی ہوں کہ اب میری عزت خطرے میں آ گئی ہے۔ آج کل تو رات میں بھی لوگ سڑکوں پر آوارہ گردی کرتے پھرتے ہیں، پہلے تو 10 بجے ساری سڑکیں سنسان ہو جاتی تھی۔ اگر تم برا نہ مانو تو کیا میں روز یہاں پہ آ سکتی ہوں؟ میں نے کہا ہاں تم آ سکتی ہو، لیکن میری ابھی اس گھر میں شادی ہوئی ہے اور اس کمرے میں میرا شوہر ہوتا ہے، تمہارا شوہر تو یہاں پر نہیں ہے۔ میں نے کہا مجھے نہیں پتا کہ کس ٹائم آتا ہے کس ٹائم جاتا ہے، کیونکہ میں اس کے آنے سے پہلے سو جاتی ہوں، لگتا ہے وہ کسی کام سے کہیں گیا ہوا ہے یا دوستوں کے گھر چلا گیا ہے، تبھی تو اس وقت یہاں پر نہیں ہے۔ لیکن اگر وہ کبھی آیا ہوگا تو پھر میں تمہارے لیے کوئی اور انتظام کر دوں گی، لیکن اگر یہ بات کسی کو پتہ چل گئی تو میرا کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ میں کسی سے ڈرتی نہیں ہوں، لیکن پھر سب سوال جواب کریں گے اور بدمزگی پھیلے گی۔ اس نے کہا کہ تم تو بہت بہادر ہو۔ تو میں نے کہا ہاں میں اپنے بھائیوں کی اکلوتی بہن ہوں، ساری زندگی میں نے جو چاہا وہ کیا، لیکن شادی کے وقت پر میری بولتی بھی بند کروا دی گئی اور میری شادی کروا دی گئی۔ میں بالکل بھی شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس نے میرے ہاتھ دیکھے اور کہا کہ تمہارے ہاتھ کتنے پیارے ہیں، لیکن بالکل صاف نہیں ہیں۔ چلو میں تمہارے ہاتھوں کو صاف کر دیتی ہوں، مجھ کو یہ کام کرنا بہت اچھے طریقے سے آتا ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے صاف کر لو، پر ان پہ پالش وغیرہ مت لگانا کیونکہ مجھے ایسے کام نہیں پسند۔ اس لڑکی نے اپنا نام شمع بتایا۔ میں نے کہا تم نقاب نہیں ہٹا سکتی؟ تو اس نے کہا نہیں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے نہ اٹھاؤ۔ اس نے کہا میں اپنا چہرہ کسی کو نہیں دکھاتی کیونکہ میرے چہرے پہ بہت عجیب نشان ہے۔ میں ان لوگوں میں سے نہیں تھی جن کے دماغ میں تجسس گھڑ جاتا اور پھر وہ کسی چیز کے پیچھے پڑ جاتے۔ اگر اس کو نقاب نہیں ہٹانا تھا تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے جس طرح تم پرسکون ہو تم اسی طرح رہو۔ وہ اکثر میرے کمرے میں آ جاتی اور مجھے بھی آج کل اس کا انتظار رہتا۔ اس گھر میں تو ساری ہی روایتی عورتیں تھیں، ان کا بس چلتا تو پورا دن مجھ سے کچن کا کام کرواتی اور شام کو مجھے دلہن بنا کر میرے شوہر کے کمرے میں بھیج دیتی۔ میری ساس کو ہر وقت فکر لگی رہتی ہے کہ ہم دونوں میاں بیوی کر کیا رہے ہیں، کیا ہم ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، کیا ہم نے ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑا ہے، ہم نے کچھ کیا ہے یا نہیں۔ لیکن اس معاملے میں بولنے کا آخر کیا مقصد تھا؟ شمع بہت اچھی لڑکی تھی۔ کبھی کبھی میرا شوہر بیٹھا ہوتا اور میں سوچنے لگتی کہ یہ کب یہاں سے جائے گا، لیکن وہ خود ہی چلا جاتا تھا۔ مجھے کوئی کام ہے میں بیٹھک میں بیٹھ کر کام کر لوں گا، اپنا لیپ ٹاپ بھی ساتھ لے جاتا اور پھر تھوڑی دیر بعد شمع آ جاتی۔ میں اسے اپنے دل کی باتیں کرتی رہتی کیونکہ روز ہی اس گھر میں کوئی نہ کوئی بات ہوتی تھی۔ کبھی میری ساس کو مجھ سے کوئی مسئلہ ہوتا تو کبھی میری نند کو مسئلہ ہوتا۔ شادی تھی کہ عذاب، روزانہ کوئی نہ کوئی بات ہو جاتی۔ میں گھر میں کامدار کپڑے پہن کر پھروں اور چوڑیاں بھی پہنوں، میں پورے بازو میں چوڑیاں پہنوں، لیکن مجھے تو ویسے ہی یہ کام کرنا پسند ہی نہیں، لیکن مجھے یقین تھا کہ اگر کوئی نارمل لڑکی بھی کرے تو اس کا بھی دل تنگ آ جائے۔ میرا شوہر تو بالکل ہی کنارے لگ گیا تھا، میری اس سے بات بھی نہیں ہوتی تھی، نہ ہم ایک دوسرے کو نظر بھر کے دیکھتے تھے کیونکہ وہ میرے صبح جاگنے سے پہلے ہی آفس چلا جاتا، گھر آتا تو ہم سب کے ساتھ کھانا کھاتے اور اس کے بعد وہ پھر آفس کا کام کرنے کے لیے بیٹھ جاتا۔ ایسے میں شمع کے ساتھ مجھے بوریت تو نہیں ہوتی تھی، وہ کمرے میں ہی سو جایا کرتی تھی۔ باتیں کرتے کرتے ہمیں نیند آ جاتی، کمرے کا دروازہ بھی بند ہوتا تھا اس لیے کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا تھا کہ اندر کون ہے۔ میں تو یہی کہوں گی کہ اگر شمع نہ ہوتی تو میرا اس گھر میں دم گھٹ جاتا۔ پر ایک عجیب و غریب حرکت ہوئی، میری ساس نے ایک دن پھر سے مجھے لیکچر دیا۔ میں نے کہا کہ آپ کے بیٹے کے پاس ٹائم ہوتا نہیں ہے، پورا دن وہ آفس میں کام کرتا رہتا ہے، گھر آتا ہے تب بھی آفس کا کام شروع کر دیتا ہے۔ ایسے میں کیا کر سکتی ہوں؟ اکیلی تو میں کہیں نہیں جا سکتی اور نہ انجوائے کر سکتی ہوں۔ اگر آپ کہتی ہیں تو میں اکیلے ہنی مون پر چلی جاؤں۔ میں چلی جاتی ہوں۔ میں نے ان کو وہی کہا جو سچ تھا۔ میں نے سارا ملبہ اپنے شوہر پر پھینکنے کی کوشش کی، لیکن میری ساس مجھ کو دیکھنے لگی اور کہنے لگی بیٹی کس قسم کی باتیں کر رہی ہو، کون سا آفس، کس آفس کی بات کر رہی ہو، کون سا آفس، کہاں کا آفس، میرا بیٹا تو کام ہی نہیں کرتا۔
میں ان کی بات سن کے حیران رہ گئی۔ میں نے کہا کیا مطلب ہے؟ انہوں نے کہا کہ وہ کوئی کام نہیں کرتا، اس لیے تو اس کی شادی کی تھی کہ اس پر شادی کا دباؤ پڑے گا تو پھر شاید کام کر لے گا۔ ہمارا کام ہے جو میرے بھائی اور ان کے بیٹے چلاتے ہیں، میں تو اسی لیے ان کے پیچھے پڑی رہتی ہوں کہ جا کر خود بیٹھا کر آفس میں، کیونکہ کام تو ہمارا اپنا ہے۔ میں شرمندہ ہو کر وہاں سے واپس آ گئی، سوچنے لگی کہ میرا شوہر تو مجھے یہی کہتا تھا کہ آفس کا کام کر رہا ہوں، وہ بھی دن رات۔ اگر وہ آفس کا کام نہیں کرتا تو پھر کہاں جاتا ہے؟ اس نے مجھ سے اتنا بڑا جھوٹ کیوں بولا؟ اس گھر میں کیا ہو رہا ہے؟ میری سمجھ سے باہر تھا۔ میرے دل میں یہ بات گھوم ہی رہی تھی، پر میں بات کرتی تو کیسے کرتی؟ سوچا کہ آج شوہر آئے گا تو اسے ضرور کروں گی، لیکن وہ رات بھر آیا ہی نہیں، اور رات کو دیر سے اچانک ہلچل سی آواز آئی تو فوراً پلٹی پر دیکھا میرا شوہر نہیں، یہ تو شمع تھی۔ اس کو ساری بات بتا کر دل ہلکا کرنا تھا میں نے، لیکن یہاں پر کچھ ایسا ہوا کہ میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ شمع کا نقاب اچانک سے دروازے کے کیل میں اٹکا اور اس کے چہرے سے نقاب ہٹ گیا، اور دیکھا کہ شمع کون ہے۔ میرا دل حلق میں ہی آ گیا، کیونکہ شمع کوئی لڑکی نہیں تھی، وہ ایک آدمی تھا، لیکن یہ آدمی کوئی غیر نہیں تھا، کیونکہ یہ آدمی میرا شوہر تھا۔ میرا شوہر ہی شمع کا روپ لے کر میرے پاس آیا کر بیٹھا کرتا تھا اور مجھ سے باتیں کیا کرتا تھا۔ میں نے دروازہ بند کیا کیونکہ مجھے اپنے شوہر کی عزت کا خیال تھا۔ میں گھبرائی ہوئی تھی، لیکن میرے ہوش و حواس کام کر رہے تھے۔ میں نے کہا یہ سب کچھ کیا ہے؟ وہ بری طرح گھبرا گیا اور پھر بچوں کی طرح رونے لگا۔ اس نے کہا کہ دراصل میں شادی کے لائق نہیں ہوں، میں ایک مرد نہیں ہوں۔ میرے ماں باپ کو بہت سمجھانے کی کوشش کی لیکن سمجھے نہیں، انہوں نے میری بات نہیں مانی۔ وہ کہتے تھے کہ شادی ہو جائے گی تو سب ٹھیک ہو جائے گا، تم سے میری شادی کروا دی۔ جب میں نے تمہیں دیکھا تو مجھے بہت افسوس ہوا، کیونکہ تم ایک بہت اچھی اور خوبصورت پڑھی لکھی لڑکی ہو، تمہاری زندگی برباد ہو رہی تھی، لیکن میں کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ میں آپ کے ساتھ نہیں رہ سکتا ہوں، مجھے عورتوں میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، میں آپ کے ساتھ رہ ہی نہیں سکتا۔ میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں، لیکن تب بھی تو فساد ہی مچنا تھا، اس لیے چپ چاپ سائڈ پہ ہو گیا۔ مجھے لگا کہ آپ مجھ سے سوال کریں گی، میرے پیچھے پیچھے آئیں گی، مجھ سے پوچھیں گی کہ میں یہ سب کیوں کر رہا ہوں، لیکن آپ نے بھی ایسا کچھ نہیں کیا، اس لیے پھر میں نے حالات کو ان کے حال پر ہی چھوڑ دیا، جو جیسا چل رہا تھا ویسے چلنے دیا۔ شمع میرا اصل روپ ہے، میں اپنے کمرے میں شمع کے روپ میں آ کر ہی بیٹھا کرتا تھا۔ میں ساری رات اپنے آپ کو لڑکیوں کے روپ میں دیکھتا تھا، فون پر لڑکیوں سے باتیں کرتا اور ان کو اپنا نام شمع بتاتا۔ شمع میرا اصلی روپ ہے جو میں نے آپ کو نہیں دکھایا۔ آپ اس کے بارے میں جان جائیں اور پھر میں آپ کو ایک دن ساری بات بتا سکوں، کیونکہ اب بالآخر میں نے آپ کو تو بتانی تھی نا۔ ایسا نہیں تھا کہ ساری زندگی ایسے ہی گزر جاتی۔ میرا شوہر رونے لگا۔ میں کچھ پل کے لیے بہت حیران ہوئی، مجھے غصہ بھی آیا، حیران بھی ہوئی۔ اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا تو وہ حیران ہوا۔ میں نے کہا کہ میں بھی تمہاری طرح ایسے حالات میں الجھی ہوئی ہوں، مجھے بھی شادی کرنے کا کوئی شوق نہیں، شاید ہم دونوں ایک جیسے لوگ ہیں اور ایک ساتھ ہو گئی ہے شادی، لیکن میں تمہیں ایک بات بتانی ہے، اگر ہم ایک دوسرے سے الگ ہو گئے تو بھی ہمارے گھر والے ہماری شادی کرنے کے بارے میں سرگرم ہو جائیں گے اور پھر سے کسی اور کے ساتھ ہماری شادی کروا دیں گے۔ جب وہ ہمیں ایموشنل بلیک میل کر کے ایک دفعہ ہماری شادی کروا سکتے ہیں تو دوبارہ بھی کروا سکتے ہیں۔ ہم لوگ پھر سے مجبور کر دیے جائیں گے اور پھر سے دو اور لوگوں کی زندگی برباد ہو جائے گی۔ اس لیے ہمیں ایک ساتھ رہنا چاہیے، کیونکہ ہم سے بہتر ایک دوسرے کو کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ تم اپنی زندگی اپنے طریقے سے گزارو، میں اپنی زندگی اپنے طریقے سے گزاروں گی۔ دنیا داری کا بھرم بھی بنا رہے گا، ماں باپ کی عزت بھی محفوظ رہے گی اور ہم اپنی زندگی جی سکیں گے۔ میرے شوہر نے میرا ہاتھ پکڑا اور اپنی آنکھوں سے لگا کر رونے لگا۔ اس نے کہا کہ تم واقعی بہت اچھی انسان ہو، ہم لوگ ایسے ہی رہتے ہیں، پتہ نہیں ہم صحیح کرتے ہیں یا غلط، لیکن ہم کسی اور کی زندگی برباد نہیں کرنا چاہتے۔ میں اپنے خواب پورے کر رہی ہوں، اپنی زندگی گزار رہی ہوں، وہ بھی اپنے طریقے سے رہتا ہے اور وہ میرا ایک اچھا دوست بھی ہے اور ہم سفر بھی۔